बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने चीफ मिनिस्टर हिम्मत कार्ड प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी। पहले फेज़ में खसूसी अफराद को 3 साल के लिए माहाना वज़ाइफ देने का फैसला किया गया। खसूसी अफराद का वजीफ़ा 6,000 से 7,500 रुपये कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का कहना था कि खसूसी अफराद हमारे लिए बहुत अहम हैं, हर मुमकिन मुआवनत फराहम करेंगे। मज़ीद तफसीलात के लिए बात करते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। हसन, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने चीफ मिनिस्टर है हिम्मत कार्ड प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी और पहले फेज में स्पेशल अफराद को 3 साल के लिए माहाना जो है वो वज़ाइफ दिए जाएंगे। देने का इस हवाले से बाकायदा फैसला भी कर लिया गया है। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने स्पेशल अफराद का वजीफा 6,000 से 7,500 रुपये कर दिया गया है। तकरीबन 30,000 स्पेशल अफराद को 3 साल तक माहाना 7,500 रुपये वजीफा मिलेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की व्हील चेयर के लिए आगाही मुहिम चलाने की हिदायत की है और जरूरतमंद अफराद वज़ीर आला ऑफिस की हेल्पलाइन से व्हील चेयर की रिव्यू भी कर सकते हैं। और वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने खसूसी इजलास में चीफ मिनिस्टर हेल्थ कार्ड प्रोजेक्ट का जायजा भी लिया और स्पेशल अफराद को दूसरे मरले में 14 जो है वो हिम्मत कार्ड देने के हवाले से 14 किस्म के मुआवन आलात भी जो है वो दिए जाएंगे। स्पेशल अफराद की जिंदगी सहल बनाने के लिए व्हील चेयर, इसी तरह हेयरिंग एड, ट्राईसाइकिल, ब्रिल और दीगर आलात भी दिए जाएंगे। और इसके साथ साथ स्पेशल अफराद हमारे लिए बहुत अहम है, ये कहना था मरियम नवाज शरीफ का कि हर मुमकिन मुआवनत फराहम करेंगे। हर मुमकिन मुआवनत फराहम की जाएगी। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तानी ट्रैफिक इंजीनियर शहर में ट्रैफिक मैनेजमेंट बेहतर करने से कासिर हैं। शहर में ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर बनाने के लिए एक बार फिर जापानी कंपनी जायका की मदद लेने का फैसला किया गया है। टीपा की जानिब से जायका कंपनी को ट्रैफिक इंजीनियरिंग के लिए मदऊ किया जाएगा और जायका 3.5 अरब रुपए की लागत से शहर में ट्रैफिक निज़ाम को मुस्तहकम करने के लिए स्टडी और मॉडल सड़क बनाएगी। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानने के लिए बात कर लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन, बताइए। ये शहर लाहौर में ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर बनाने के लिए एक बार फिर जापानी कंपनी जायका की मदद लेने का फैसला किया गया है। टीपा की जानिब से जायका कंपनी को ट्रैफिक इंजीनियरिंग के लिए मदऊ किया जाएगा। ये जायका 3.5 अरब रुपए की लागत से शहर में ट्रैफिक निज़ाम को मुस्तहकम करने की स्टडी और मॉडल सड़क बनाएगी। इस सिलसिले में टीपा की तरफ से जो स्टडी की गई है, पायलट प्रोजेक्ट का आगाज़ गंगाराम अस्पताल से किया जाएगा। ये पायलट प्रोजेक्ट बरास्ता बेगम रोड, सफावाला चौक, कुर्तबा चौक, रीगल चौक, चेरिंग क्रॉस, गंगाराम और क्वींस रोड पर इख्तिताम पजीर होगा। मौजूदा सूरत हाल में नाकस जियोमेट्रिक डिज़ाइन, गैर कानूनी पार्किंग, तजावुजात और दुकानदारों की तरफ से गैर कानूनी कब्ज़ों की वजह से जो ट्रैफिक रवानी में मसाइल पैदा हो रहे हैं, इसके साथ साथ एहतजाज के सबब मुतबादिल रास्ते का ना होना, पैदल गुजरगाहों का फुकदान और पार्किंग के लिए जगह मुख्तस ना होना भी ट्रैफिक मसाइल की वजूहात हैं। जायका कंपनी की जानिब से ये जो 3.5 अरब रुपए की लागत से स्टडी की जाएगी, इसमें ट्रैफिक के लिए ऑल्टरनेट रूट्स भी दिए जाएंगे, जबकि पैदल चलने वालों के लिए पेडेस्टेरियन जो ब्रिजेस हैं उसके ऊपर भी स्टडी जायका की तरफ से टीपा के हवाले की जाएगी और बाद अज़ां इस स्टडी को मास्टर प्लान का हिस्सा बनाया जाएगा और इन जायका के जो मुजव्वज़ा मंसूबे होंगे उन पर अमल दरामद करते हुए लाहौर की ट्रैफिक को बेहतर बनाया जाएगा। लाहौर की ट्रैफिक को बेहतर बनाया जाएगा। बहुत शुक्रिया। शहर लाहौर में गर्मी की शिद्दत बरकरार है। कल शहर का मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। शहर का दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमे मौसमियात की शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत जारी की गई हैं। मजीद मौसम की क्या सूरत हाल है, जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मुबीन हैदर से। जी मुबीन। बिल्कुल, शहर लाहौर के मौसम की बात करते चलें तो शहर लाहौर का मौसम हमें गर्म और खुश्क ही नज़र आता है। दर्जा हरारत की अगर बात की जाए, दर्जा हरारत जो है वो कम से कम 31, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 45 डिग्री तक जाने के इम्कान ज़ाहिर किए गए हैं। अगर हम मौजूदा दर्जा हरारत की बात करें तो इस वक्त दर्जा हरारत जो है वो तकरीबन 44 के करीब रिकॉर्ड किया जा रहा है। जो शहर के अंदर औसत दर्जा हरारत है वो 44 रिकॉर्ड किया जा रहा है। उसके अलावा हवा के अंदर नमी का तनासब जो है 15% रिकॉर्ड किया जा रहा है। मौसम गर्म और खुश्क किया और उसके साथ हीट वेव चलने का सिलसिला भी जारी है। महकमा मौसमियात वालों ने प्रिकॉशनरी मेयर्स भी जारी किए हैं कि कोशिश करें जब घर से बाहर ट्रैवल करते हैं तो एहतियाती तदबीर पर लाजमी अमल पैरा हो, क्योंकि इस गर्मी में हमने देखा कि कुछ चीज़ें नज़रअंदाज कर दी जाती हैं। ख़ास तौर पर सूरज की शुआओं से होने वाली हीट स्ट्रोक हो या स्किन डिजीज़ हो, ये चीज़ें बिल्कुल नज़रअंदाज की जाती है। तो कोशिश करें जब सूरज में
نکلتے ہیں تو ہاتھوں پہ دستانوں کا استعمال کریں, سر پہ ٹوپی کا استعمال کریں اور واٹر انٹیک جو ہے زیادہ سے زیادہ رکھیں. جو چیز نظر انداز کر دی جاتی ہے وہ اسکن کو ڈھانپا نہیں جاتا, جبکہ جو الٹرا وائلٹ ریز ہوتی ہیں یہ مختلف قسم کی جلد کے امراض کا باعث بھی بنتی ہیں. تو کوشش کریں کہ پریکاشنری میئرز پر عمل پیرا ہوں تاکہ گرم موسم کے جو مضر اثرات ہیں اس سے محفوظ رہ سکیں. جی مبین, بہت شکریہ. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ واسا لاہور نے تاریخ میں پہلی بار 1505 ملین روپے کی ریونیو کلیکشن کر لی. واسا لاہور نے اپنا 48 سالہ ریونیو ریکارڈ توڑ دیا ہے. ایم ڈی واسا غفران احمد نے افسران اور عملے کو بہترین ریونیو کلیکشن پر سراہا. ان کا مزید کہنا تھا کہ تمام افسران اور عملے کی خصوصی محنت سے تاریخی کامیابی ملی ہے. مزید جانتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز زین العابدین سے. جی زین, آگاہ کیجیے گا. واسا لاہور کی جانب سے تاریخ میں پہلی مرتبہ 1505 ملین روپے کی ریونیو کلیکشن کر لی گئی ہے. اس طرح واسا لاہور نے اپنا ہی 48 سالہ جو ریونیو کا ریکارڈ ہے وہ توڑ دیا ہے. محض 2 برس قبل واسا لاہور کا ماہانہ ریونیو 50 کروڑ روپے تھا, جو کہ اب ماہانہ ریونیو 1505 ملین تک پہنچ چکا ہے. واسا لاہور کی جانب سے مئی 2024 میں تاریخ کی یہ سب سے بڑی ریکوری کی گئی ہے. ایم ڈی واسا غفران احمد کی طرف سے تمام ڈائریکٹرز آپریشن اور ریونیو ونگ کے افسران اور عملے کو بہترین ریونیو کلیکشن پر شاباشی دی گئی ہے. ٹھیک ہے زین, بہت شکریہ. یوٹیلیٹی سٹور سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سٹور بن کر رہ گئے. عام صارف کے لیے کوئی ریلیف نہیں. چینی کس کے لیے بھی دستیاب نہیں ہے. یوٹیلیٹی سٹور پر چینی سپلائی ہی نہیں کی جا رہی. رپورٹ کر رہے ہیں زاہد عابد. یوٹیلیٹی سٹورز کی حالت نہ بدلی. چینی کی دستیابی رمضان المبارک کے بعد سے معطل ہے. شہر بھر کے یوٹیلیٹی سٹورز پر چینی دستیاب ہی نہیں. عام صارف کے لیے یوٹیلیٹی سٹورز عام مارکیٹ سے بھی مہنگے ہو گئے. یوٹیلیٹی سٹور پر عام صارف کو 10 کلو آٹے کا تھیلا 1500 روپے میں مل رہا ہے. اوپن مارکیٹ میں 10 کلو آٹا 900 روپے تک فروخت کیا جا رہا ہے. یوٹیلیٹی سٹور پر بے نظیر سپورٹ پروگرام کے صارفین کے لیے 10 کلو آٹے کا تھیلا 648 روپے میں دستیاب ہے. عام صارف کو گھی 435 روپے فی کلو دیا جا رہا ہے. بے نظیر سپورٹ پروگرام کے صارفین کو گھی 393 روپے فی کلو میں مل رہا. عام صارف کے لیے چینی 155 روپے فی کلو ہے, جبکہ اوپن مارکیٹ میں چینی 150 روپے فی کلو تک بیچی جا رہی. بے نظیر سپورٹ پروگرام صارفین کے لیے چینی 109 روپے فی کلو ہے. عام صارف کی یوٹیلیٹی سٹورز میں دلچسپی ختم ہو گئی. کہتے ہیں جب مارکیٹ ریٹ پر ہی چیزیں ملیں گی تو یہاں سے خریداری کیوں کریں. عام دکانوں سے ہٹ کر یوٹیلیٹی سٹور پر تھوڑا سا فرق ہوگا, لیکن یہ جب ہم آتے ہیں تو عام دکانداروں سے بھی یہاں پہ ریٹ زیادہ ہوتے ہیں. تو یہ ہم نے پچھلے دنوں خبروں میں سنا تھا, شہباز شریف صاحب کہہ رہے تھے جی کہ آٹا جو ہے نا, جو بے نظیر کے سپورٹ والے لوگ ہیں ان کے لیے 400 ہو گیا, لیکن ابھی تک کوئی نہیں دے رہا. جب ادھر آتے ہیں چیزیں باہر سے زیادہ مہنگی ہیں, لیکن ان کو فائدہ ہے جو بے نظیر سپورٹ والے ہیں. ان کو اب ہم کارڈ کہاں سے بنوائیں, اب کہاں جائیں کارڈ بنانے کے لیے. تو غریب آدمی کے لیے تو بہت مشکل ہے. یہ ان کو چاہیے حکومت کو کہ ہماری جو رہنمائی کرے اور چیزیں سستی کریں. ذرائع کے مطابق یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کی جانب سے چینی خریداری کا ٹینڈر ہو چکا ہے, جس سے جلد ہی سٹورز پر چینی دستیاب ہو سکے گی. ڈیزل کے نرخوں میں 31 روز میں تیسری بار کمی کا ریلیف ریلوے مسافروں کو نہ مل سکا. طویل سفر کے مسافروں نے ریلوے سے کرایہ کم کرنے کا مطالبہ کیا ہے. ڈیزل کی قیمت میں تیسری بار کمی کے باوجود ریلوے نے طویل فاصلے کے لیے کرائے کم نہ کیے. ریلوے سسٹم پر روزانہ 3,80,000 لیٹر ڈیزل استعمال ہوتا ہے. ڈیزل کے نرخوں میں 3 روپے 86 پیسے کمی سے ریلوے کو روزانہ 14,66,800 روپے کی بچت ہو رہی ہے. 31 روز میں مجموعی طور پر ڈیزل کے نرخوں میں 19 روپے 86 پیسے کمی ہوئی. ریلوے کو مجموعی طور پر روزانہ 75,46,000 روپے بچت ہوئی. ریلوے نے صرف 200 کلومیٹر کے فاصلے تک اضافی کرایوں کو ریشنلائز کر کے جان چھڑا لی. طویل سفر کے مسافروں کو ڈیزل کے نرخوں میں کمی کا کوئی فائدہ نہ مل سکا. کراچی، راولپنڈی، پشاور اور کوئٹہ سمیت طویل سفر کے مسافر ریلیف سے محروم ہیں. ریلوے مسافروں نے عید سے قبل طویل سفر میں بھی ریلیف دینے کا مطالبہ کر دیا.